बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पॉलिटिकल इकोनॉमी का प्रोग्राम दादा पोतो शो लेकर आपकी खिदमत में हाजिर। आपसे मुखातिब आपका मेज़बान वसीम अहमद, और इस प्रोग्राम में हमारे साथ हमारी रहनुमाई के लिए दादाजी मौजूद होते हैं। कैलेंडर पर आज 5 दिसंबर साल 2020 और आज हफ्ते का दिन। यकीनन तमाम तारीफ़ें अल्लाह ताला की ज़ात के लिए जो तमाम जहानों का रब है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर लाखों करोड़ों अरबों खरबों दुरूद व सलाम। पॉलिटिकल इकोनॉमी के प्रोग्राम दादा पोतो शो का आज के दिन का खसूसी एपिसोड, जिसमें आपके फीडबैक हम प्रोग्राम में शामिल करेंगे। आपके भेजे गए सवालात के हम दादाजी से इस प्रोग्राम में जवाबात लेंगे। दादाजी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। दादाजी क्या हाल है? अल्लाह का बड़ा करम है, उसकी बड़ी इनायात नवाज़ हैं कि वो हमें ये मौका देता है कि हम आपकी खिदमत में अल्हम्दुलिल्लाह। फीडबैक की। जी, पहला मैसेज राशिद हामिद का है। सलाम दुआ के बाद कहते हैं, दादाजी मेरी 2 बेटियां हैं और ज़ाहिर है 8 से 10 साल के बाद जो है मैंने उनकी शादी करनी है। ये फरमाइए माहाना 5,000 रुपया कहाँ जमा करता रहूं जो मुझे काम आएगा? और म्यूचुअल फंड, ये भी पूछा कि म्यूचुअल फंड कौन सा? ये जवाब बहुत मुश्किल है, बहुत मुश्किल जवाब। अब आप देखें ना, म्यूचुअल फंड के अंदर कई किस्में आ जाती हैं। एक उसके अंदर पहले तो किस्म आ गई ना, ये इस्लामी म्यूचुअल फंड है, ये नॉन इस्लामिक म्यूचुअल फंड है। ठीक है, वो आपका एक मसला वहाँ पे होगा। फिर म्यूचुअल फंड किसी वक्त में कोई भी चलता हुआ हो सकता है। मतलब किसी वक्त में हम कमोडिटी फंड्स को ज़्यादा प्रेफर करते थे, किसके अंदर हम फ्यूचर फंड को ज़्यादा सजेस्ट किया करते थे। आजकल पता नहीं क्या चल रहा है। अच्छे देखे जा सकते हैं mufap.com.pk पे आप म्यूचुअल फंड की डेली रैंकिंग देख सकते हैं, और उन आपको वो ईयरली उसकी अर्निंग भी बता सकते हैं कि साल में इसकी कितनी अर्निंग की तवक्को है। तो वो करते जाएं, और वो जो साथ में कांटा होता है वो क्लिक कर दें कि इसकी जो अर्निंग है वो री इन्वेस्ट कर दी जाए। बिस्मिल्लाह करके करवाते जाएं, अल्लाह खैर करेगा मेरा रब सोना। ठीक है, करम कर देगा आपने। जी, अवैस का मैसेज और बड़ा अहम सवाल इन्होंने भेजा। मैं भी इस प्रॉब्लम को फील कम अज़ कम कर रहा हूँ। यानी आप कर रहे हैं तो इसका मतलब अहम हो गया। जी जी, ज़ाहिर है मैं अहम हूँ। मैं अहम था, बस यही तो मैं भी फील कर रहा हूँ। कहते हैं दादाजी, रॉ मटेरियल की जो प्राइसेस हैं जिस तेज़ी से फ्लक्चुएट कर रही हैं, ये बताइए कि कौन सा बिजनेस वाइबल और स्टेबल रह सकता है इन हालात में अगले 5 साल के लिए? कोई भी नहीं। बहुत सीधा जवाब दे दिया, वाइट आंसर, चिट्टा जवाब। बिजनेस जो होता है वो तो होता ही स्टेबिलिटी का दूसरा नाम। और मौजूदा जो इस वक्त हमारे इकोनॉमिक मैनेजर्स हैं, ये बाकायदा ड्यूटी पे आए हुए हैं कि इन्होंने कोई स्टेबल चीज़ रह नहीं देनी। आप जाके 160 पे करते हैं कैलकुलेशन, ठीक है, बिड डाल देते हैं, एलसी खोल ली, एलसी खोल दी, अब डॉलर देने हैं 100 नहीं, अब मेरा मतलब है अब डॉलर देने हैं और इंपोर्ट करनी है तो 155 पे आ गया। ठीक है, अब आपने एक्सपोर्ट की कमिट कर ली है, 60 पे कैलकुलेट करके वो जनाब 154 पे डॉलर आपको बैंक इन कैश कर रहा। वो क्यों है? डॉलर का रेट घट गया, आपका पता नहीं है। अब कोई बंदा है ही नहीं उसके अंदर ना, लिहाजा हमारी बहुत सारी एक्सपोर्ट्स जो हैं उनके पैसे बाहर रुक रहे हैं। ये मेरी छठी हिस्स कह रही है। हमारी बहुत सारी जो एक्सपोर्ट्स हैं उनके पैसे बाहर रुक के जा रहे हैं, और वो तब लाए जाएंगे जब यहाँ पे डॉलर की कीमत में 4 सेंट का इजाफा हो चुका होगा। ये भी तो होता है ना। जी, दिसंबर 2020 चल रहा है। दादाजी ने दिसंबर 2018 में कहा था कि आप एक ही झटके में डॉलर को उठा के 200 पे ले जाएं और वहां जाके इसको रोक दें, उसको स्टेबल कर दें, काम तो कर सके, बिजनेसमैन डिसीजन ले सके। आप नहीं करेंगे, आप कहेंगे हम ओपन मार्केट करेंगे। ओपन मार्केट बड़ी इकोनॉमीज के अंदर होता है यार। जहां मतलब इंडिया कहे हम ओपन मार्केट करेंगे, इतनी बड़ी इकोनॉमी है उनकी, वो कर सकता है, उसकी एक्सपोर्ट्स भी बड़ी हैं। चाइना कहे हम, चाइना नहीं करता हालांकि इतनी बड़ी इकोनॉमी है, लेकिन अगर वो कहे कि हम ओपन मार्केट में करेंगे, कर सकते हैं। हमारी जैसी इकोनॉमी अफोर्ड नहीं करती भैया। कहाँ मिस्र से उठ के आ गए हो तुम? हाय मिस्री, एक देसी मुर्गी होती है, एक मिस्री होती है। हाय हाय मिस्री गोल्डन, वाह वाह। और आखिरी बात इस मौजू की यह है कि मेरे एक दोस्त ने 140 रुपये के डॉलर पर एलसी ओपन की। एलसी ओपन करने के बाद 1 महीने के बाद आपको पेमेंट करनी होती है। जब 1 महीना गुजरा तो 161 रुपये के डॉलर पर उसने पेमेंट की और बहुत ज़्यादा तंग रहा। नेक्स्ट मैसेज हमजा अहमद का है। कहते हैं दादाजी, आप स्कॉलरशिप्स की बात करते हैं, ये फरमाइए लिटरेचर और लिंग्विस्टिक के तलबा के लिए भी क्या स्कॉलरशिप अवेलेबल होते हैं? इंग्लिश लैंग्वेज के बहुत ज़बरदस्त स्कॉलरशिप्स अवेलेबल हैं, और ख़ास तौर पे इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया वाले इसको बड़ा इनकरेज करते हैं कि आप इंग्लिश लैंग्वेज के लिए अंदर एमफिल पीएचडी करने वहाँ पे जाएं। बस आपका सिनॉप्सिस ज़रा अच्छा होना चाहिए जो उसके दिल को लगे। एजुकेशन के बड़े स्कॉलरशिप है। टेक्नोलॉजी की तरफ तो वैसे आपस की बात है, सब कॉन्टिनेंट के लोगों को और ख़ास तौर पे पाकिस्तानियों को और अफ़गानियों को वो घुसने ही नहीं देते।
ہمارے لیے ویسے بھی اسکالرشپ بچتے جو ہے وہ ہیومینٹیز کے ہی ہے, آرٹس کے ہی ہیں, جی سائنس کی طرف ڈسکریج کیا جاتا ہے ہمیں. ٹھیک ہے, وہ اپنا منوپلائز کرنا چاہتے ہیں. پہلے سب سے پہلے انہوں نے جو منوپلائز کیا ہے وہ انہوں نے کیا میڈیکل کا شعبہ. اب سر پٹخ لیں, انہوں نے اپنے ملکوں میں آپ کے لیے میڈیکل اتنا مہنگا کر دیا کہ وہ نیکسٹ ٹو امپاسبل ہو گیا. اب سینٹرل ایشیا جیسے ملک سے تو جا کے میڈیکل کر سکتے ہیں, میکسیمم ترکی جیسا ملک ہمیں میڈیکل پہ ہاتھ نہیں رکھنے دیتا یار. اپنے لوگوں کو پریفر کرتے ہیں, ہائی ارننگ جابز ملنی ہوتی ہیں, سینسٹیو جابز ہوتی ہیں. آپ نے ڈگری کر کے واپس آئے نو کہ ساڑھے انے پیسے لاگ دیں, ہاں ہم کیوں نہ اس کو یہاں پہ انکیش کریں. ٹھیک ہے, تو اس لیے زیادہ سجیسٹ یہی کیا جا سکتا ہے کہ اس کو ذرا دھیان کر لیا جائے اس کے اوپر. اس میں زیادہ چانسز ہیں جس کی آپ نے بات کی. بسم اللہ کریں, اللہ خیر کرے گا. محنت سے جی نہیں چلانا, کمٹمنٹ کے ساتھ لگے رہنا. جی, سعودی عربیہ سے محمد کا میسج ہے, کہتے ہیں دادا جی مہنگائی اور اس کے نتیجے میں مچنے والی تباہی کو دیکھ کر میں یہ سوچتا ہوں کہ آپ جیسے اور وسیم بھائی جیسے لوگوں کی خدمات حکومت کیوں نہیں حاصل کرتی. نہیں سر, ہم اس کام کے لیے بنے نہیں ہیں بھیا. اگرچہ کر سکتے ہیں. نہیں, ہم کریں گے بھی نہیں, ہم کرنا بھی نہیں چاہیں گے. موجودہ حکومت کا سب سے بڑا المیہ ہی یہی ہے کہ ہم جیسے لوگ جو چبڑ چبڑ باتیں کرتے تھے نا, ہمارا کام باتیں کرنا ہے. ٹھیک ہے نا, مجھے آپ موجودہ وزارت کے اندر کسی عہدے پہ بٹھا دیں, میں نہیں کر سکوں گا. اس کو بٹھا دیں, نہیں کر سکے گا. ہمارا کام بات کرنا ہے اور ان چیزوں کی نشاندہی کرنا ہے ایز اے آؤٹ سائڈر. جب آپ اندر جا کے کان کے اندر نمک نکالنے کے لیے گھسیں گے تو پھر آپ کان کا حصہ ہو جائیں گے. آپ بھی ان کی طرح کر رہے ہوں گے جس طرح وہ کر رہے ہیں, آپ بھی ان کی طرح سوچ رہے ہوں گے جس طرح وہ سوچ رہے ہیں. اس لیے کہ ہمارا نہیں کام, ہمارا یہی کام ہے جو ہم آواز لگا رہے ہیں. ٹھیک ہے, آپ بھی یہ سمجھیں, اگر آپ کو فلم پسند آ گئی ہے تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ فلم میں کام کرنے پہ اصرار شروع کر اور کہیں میں بھی ہیرو کے ساتھ. نہیں, یہ نہیں ہوگا. وہ جن کا کام وہاں پہ فلم میں کام کرنا ہے نا, آپ ان سے پوچھیں, پتہ چلے گا. یہ ایک سین جس میں مدھوری نے ایسے کیا ہے, یہ 240 ری ٹیک کے اندر فائنل ہوا تھا. جی ایسے ہی ہے. اور تسی تے تیسرے ایسے دیتے کہنا خسمانوں کھائے اے کی ہے. وہ بھائی جان, ان کا بڑا صبر ہوتا ہے, اور وہ پھر بھی مسکرا کے اس نے ایسے کیا ہے. 240ویں مرتبہ بھی مسکرا کے ہی کرنا ہے اس نے, ورنہ پیسے نہیں لپڑے. ایویں نہیں وہ کروڑوں کے تھبنٹو لیتی تھی جب لیتی تھی. بڑی فلمیں دیکھی ہیں آپ نے مدھوری کے, بڑی فلمیں دیکھی ہیں. ہیما مالنی اور مدھوری اپنے یہی دو پسندیدہ رہی ادھر کی. جی, نیکسٹ میسج کی طرف بڑھ رہا ہوں. نور کا میسج ہے اور آپ نے پوچھا کہ یونٹی فوڈ کو آپ پھر یونٹی فوڈ چک کے لے آیا جی, پرسوں ہی آیا ہے کہ آپ ریکمینڈ نہیں کرتے لیکن وہ تو اوپر جا رہا ہے. یہ درست ہے کہ وہ اوپر جا رہا ہے. دو گزارشات سن لیجئے. محض 93 پیسے کی ای پی ایس, کوئی ڈیویڈنڈ نہیں, کوئی بونس نہیں, کچھ بھی نہیں. اگر آپ نے سٹے بازی کا حصہ بننا ہے تو جے ایس سی ایل جہانگیر صدیقی کمپنی لمیٹڈ کا جو شیئر ہے اس نے 1390 روپے کا ہائی لگایا تھا, اور اس کے بعد اپنی ان آنکھوں سے 3 روپے 90 پیسے پہ اس کو دیکھا تھا. 4 روپے پہ تو میں نے خود بھی خریدا تھا. 1390 سے وہ گرا تھا, لوگ تباہ و برباد ہو گئے تھے اس میں. تو سٹے کا حصہ نہ بنے. ہم یہاں پہ سٹے بازی کی وہ کیا کہتے ہیں, حوصلہ شکنی کرتے ہیں. ہم آپ کو ایسے کسی بھی کام سے منع کریں گے جس میں ہلکا سا بھی سپیکولیشن کا, پانسے کا, سٹے بازی کا ہو. کیونکہ سٹے بازی کے اندر عام بندے, اور ہم سمجھتے ہیں آپ عام آدمی ہیں, وہ کبھی بھی نہیں کماتا. سٹے بازی کے اندر جو بڑا بیٹھا ہوتا ہے, جو سٹا کروا رہا ہوتا ہے, وہ کماتا ہے ہمیشہ. جوا کسی کا نہ ہوا, کیا کہا جاتا ہے اس کے بارے میں؟ جی, جوئے میں سے صرف جو اپنی بیٹھک میں جوا کروا رہا ہوتا ہے وہ کماتا ہے. جو اپنے ڈیرے پہ جوا کراتا ہے, اس کے علاوہ جوئے میں سے کوئی نہیں کماتا. جس کی بک چل رہی ہوتی ہے, اگر میں آپ کو جوئے کی زبان میں بتاؤں, جس کی بک چلتی ہے وہی کماتا ہے. بکیا کماتا ہے. بکیا کے پیسے وہ مردہ نہیں دیتا, اس نے اپنے پے رول کے اوپر بڑے بڑے رکھے ہوتے ہیں بدماش. اگلے وسیم اکرم کے بھرا نو چک لیا ایسا نا. ساری باتیں یاد ہے آپ کو. اچھا, ایسی باتیں آپ کو یاد ہیں جن سے آگ لگ سکتی ہے, اور کہتے ہیں یار پائپ کا رکھ کے بھول گیا, چابی کا رکھ کے بھول گیا, اینک کا رکھ کے بھول گیا. وہ یہی چیزاں اتنے پہ نا, جگہ کوئی نہیں گئی ہارڈ ڈرائیو دے وچ. تو شارٹ ٹرم میموری جو ہے, شارٹ ٹرم میموری ڈسٹرب ہو جاتی. جی,
नासिर मिनाज कहते हैं, दादाजी ये फरमाइए कि स्ट्रीट वेंडर्स, स्मॉल स्केल बिजनेसेस और नॉन रजिस्टर्ड जो एंटिटीज हैं, क्या जीडीपी में इनका भी हिस्सा होता है? चलाते ही ये अज्यूम्ड किया जाता है कि इनका ये शेयर हो सकता है, एक फर्ज कर लिया जाता है। जिस तरह रिटेल का सेक्टर है, रिटेल के सेक्टर को आप फर्ज करके जीडीपी का हिस्सा बनाते हैं ना, जी, अज्यूम किया जाता है। एग्जैक्ट कैलकुलेशन नहीं हो पाती, ना हमारे पास इतने रिसोर्सेज हैं। हमारे पास क्या, दुनिया की किसी मईशत के पास ये रिसोर्सेज नहीं है कि वो इनकी एग्जैक्ट कैलकुलेशन कर सके। जी, नेक्स्ट मैसेज पे पढ़ूं? बिल्कुल। आपका ट्विटर पर एक फॉलोअर है राय वहीद खरल, आहो ऐसे भी आ गया है। हाँ, जोड़ता हुआ आ गया। कहते हैं, दादाजी आपने 2019 के एक दादा पोता शो में कहा था कि 2019 की निस्बत 2020 महंगा तरीन साल होगा और 2020 की निस्बत 2021 महंगा तरीन साल होगा। तब दिल्ली सरकार आपकी पेशगोइयों पर पूरी उतर रही है, उन्हें अप्रिशिएट कर दीजिए। यार मैं क्या करूँ, आप मुझे मुंह छुपाना पड़ रहा है, लेकिन मैं 2019 को आपको तैयार कर रहा था मेंटली जी, है, आपको मैं तैयार कर रहा था, क्योंकि वो एक बंदा था ना, वो जिस शाख पे बैठा हुआ था वो उसको काट रहा था जी। तो मेरे जैसे ने किसी पास से खरीदे हुए कहा गिर जाएगा तो यार ना कर, वो बाज नहीं आया, वापस आया तो वो गिरा पड़ा था। उसने कहा इसकी ज़ुबान काली है, इसने मुझे कहा था तो गिर जाएगा, तो मैं गिर गया हूँ। उसने कहा मेरी ज़ुबान के मसला नहीं है, सीधा सीधा एक और साइंस का असूल है कि जिस शाख पे बैठ के तू उसे काट रहा है तुमने गिरना ही गिरना है। तो हम भी इसी असूल के तहत देख रहे थे कि जो इनकी हरकतें हैं, वैसे वो हमारी अंदाजे से बहुत ज़्यादा नामकूल और कम ज़रफ़ और बेहया साबित हुए हैं, लेकिन जो उस वक्त हरकतें नज़र आई थी उसके पेश नज़र मैंने कहा था, और 2021 के बाद भी मुझे कोई हालात बेहतर होते हुए नज़र नहीं आ रहे। असल में खौफनाक और मायूस कुन बात यह है, उससे भी एक मायूस कुन बात है, जब ये तूफान थमेगा ना तो हम सीधा डिफ्लेशन में जाएंगे। वो डिफ्लेशन इटसेल्फ एक तबाही होती है, वो भी तबाही होगी। मतलब चीज़ों का सस्ता हो जाना और इन्फ्लेशन यानी महंगाई का ना होना भी एक्सपर्ट्स कहते हैं। देखिए, मैंने एक बात आपको इसी प्रोग्राम में कही थी, जब कोरोना का पहला वेव ख़त्म हुई है तो मैंने, और जिस तरह इन्होंने कोरोना के तमस्खर उड़ाना शुरू किया है कि 25 लाख रुपए पैसे सारे जेबा छुपा लाए हैं और बबलियाँ मारनी शुरू कर दिया, ओ हमने कोरोना भगा दिया। मैं क्या यार, बात यह है कि जिस तरह की ये हरकतें कर रहे हैं, अब जब कोरोना की दोबारा वेव आएगी ना तो ये कहेंगे ना कोरोना आ गया, तो इनकी बात का किसी ने यकीन नहीं करना। मैं ऑन रिकॉर्ड हूँ, मैंने दादा पोता शो पे कहा था कि फिर इनकी बात किसी ने नहीं सुननी और किसी ने नहीं माननी, और एग्जैक्टली इस वक्त यही हो रहा है कि वो कहते हैं कोरोना आ गया, लोग कहते हैं हालांकि परसों जो है 75 डेथ इन ए डे रिपोर्ट हुई हैं और वो NCOC डाटा लुकाता फिर रहा है, जारी नहीं बाहर। ठीक है, अखबारात TV चैनल को व्हाट्सएप आए, कोरोना डिस्कस नहीं करना आज फिलहाल, समझ गए? इसका मतलब क्या है कि कोरोना की तबाही बढ़ रही है, लेकिन अगर हुकूमत कहती है तो हुकूमत का आगे से ठट्ठा और मजाक उड़ता है। क्या? क्रेडिबिलिटी क्राइसिस। जी, क्या अच्छा, अब ये हुकूमत की क्रेडिबिलिटी जो है वो हुकूमत की क्रेडिबिलिटी होती है, किसी स्पेसिफिक गवर्नमेंट तक महदूद नहीं रहती। और जब ये सुनामी उतरेगा, जब ये अजाब जो है ये टलेगा, हमारे ऊपर जो नाजल हो चुका है, जब ये रवाना और रुखसत होंगे, उसके बाद आपको कूल ऑफ पीरियड चाहिए होगा। उस कूल ऑफ पीरियड के अंदर रियासत के अदारे, और जब मैं कह रहा हूं इदारे, महकमा डिपार्टमेंट की बात नहीं कर रहा कि वजारत दफा का डिपार्टमेंट नहीं, अदारे, हुकूमत, उसकी क्रेडिबिलिटी इस्टेब्लिश करने के लिए आपको कम से कम 3 से 5 साल चाहिए होंगे कि जिसमें लोगों को यकीन आए कि जब हुकूमत कहती है कि जान अल्लाह को देनी है तो फिर हुकूमत कहती है और जान देती है। वो उस चवले आजम की तरह भाग नहीं जाती, वो मुंह फाड़ के जो हासिफ सईद को जेल में धक्का दे के खुद दौड़ गया, उसके बाद नजर नहीं आया वो चवला आदमी जो कहता था अल्लाह को जान देनी है। उसको शर्म नहीं आई, कसम उठा के उसने झूठ बोला था, और जिसकी कसम उठाई थी वही तुम्हें पकड़ेगा और तुम्हें जलीलो खार करेगा इस दुनिया के अंदर भी। आखिर तो हमने क्या देखी है, ठीक है, जब देखेंगे तो देखेंगे, लेकिन दुनिया के अंदर तुम्हें जलीलो खार करेगा। तूने उसको गवाह बना के कसम खाई हुई है और झूठ बका हुआ है तुमने, और उसने भी, और तुम्हारे साथ जो वर्दी वाला बैठा था, उन दोनों को भी देना पड़ेगा ये सवालों का जवाब। अल्लाह को गवाह ना बनाओ कभी अपने झूठ का, उसे सब पता है और वो फिर उतने ही बुरे तरीके से बेनकाब करता है। ये जो डिस्क्रेडिट लोग हैं,
یہ جو ردے ہوئے لوگ ہیں, یہ جو جھوٹے لوگ ہیں جو اس معاشرے کے اوپر مسلط ہیں, جنہوں نے پورے گورننس کے سیٹ اپ کو ڈسکریڈٹ کر دیا, جب یہ ٹلیں گے تو کول آف پیریڈ چاہیے ہوگا. میں کول آف کا لفظ ڈیلیبریٹلی یوز کر رہا ہوں, جس کے اندر ریاست یہ ثابت کر سکے عوام کو کہ یار ہم سچ بولا کرتے ہیں, یار ہماری بات سچ بھی ہوتی ہے. انجن ہیٹ اپ ہونے کے بعد جب آپ گاڑی روک کے پانی ڈالتے ہیں, انجن بند کر دیتے ہیں اور کھڑے ہو جاتے ہیں ہاتھ بند کے, کچھ نہیں کرتے آپ, ٹھیک ہے نا. یہ کول آف پیریڈ چاہیے ہوگا آپ کو. حضور تباہی شارٹ ٹرم نہیں ہے. یہ جو میں کہتا ہوں بچوں کو باہر پڑھنے بھیجو, یہ ان تمام تباہیوں کے پیش نظر کہتا ہوں. آپ نے پھر ولاگ شروع کر دیا تعلیم پہ؟ آپ کے نہیں کوئی دیکھ رہا تو نہ دیکھے یار, ریسورسز آئے ہو گئے سارے میرے. ہاں 4 ولاگ کیے, 2-2.5 ہزار سے اوپر نہیں دیکھا, کھپ پائی ہوتی ہے. ٹھیک ہے, کل اسٹوڈیو نہیں آیا, ساری ولاگ کھینچ گئے. ہم رکھ دیتے ہیں, جس کا دل کرے گا دیکھ لے گا. یار ہم تو سرخرو ہو جائے نا کہ ہم نے تو کہہ دیا تھا جی, ہم نے اپنا اذان دینے کا فرض پورا کر دیا تھا. فیڈ بیک جی دادا جی, ویسے کورونا کے بندے حکومت زیادہ بھی تو ڈال سکتی تھی, زیادہ کیوں نہیں ڈالے؟ کیا تباہی شباہی دکھانے کے لیے, امداد لینے کے لیے بندے زیادہ بھی تو کر سکتے تھے. نہیں نہیں امداد وہ کہتے نے پہلے پیسے جڑے لے سن, وہ کی کیتا ہے 25 لاکھ 90 کروڑ کا ہاسپٹل تو کھا گئے لاہور میں, ٹھیک ہے نا. اور سیکنڈ کی ویو آنے سے این پہلے وہ ہاسپٹل ڈسمینٹل کر دیا. میں نے وی لاگ کر دیا اس. جی جی نام نشان غائب کر وی لاگ نہیں کیا میں نے, ابھی کروں گا میں وی لاگ. وہ یاد دلائیں یار ہاسپٹل پہ کرنے, تو وہ ہاسپٹل وہ پھر وی لاگ میں آپ کو پوری ڈیٹیل بتائیں گے. جی محمد ارسلان کا میسج ہے, کہتے ہیں دادا جی کریانہ کی دکان سے 3 پاؤ آٹا, کھلا گھی 40 روپے کا اور 30 روپے کی دال خریدتے ہوئے ایک شخص کی آواز سنی, جو سبزی والے کی, جو کہہ رہا تھا کہ آلو 100 روپے کلو. فرمائیے یہ زمین کتنی تنگ ہونی ہے لوگوں پہ؟ یار ویسے میں آپ کی بات ہے, میں نے 120 روپے کلو والے آلو کی بات کی تھی جب میں خرید کے لایا تھا. کل میں پھل خریدنے گیا ہوں تو میں نے دیکھا ساتھ میں آلو بھی بک رہے تھے. ٹھیک ہے, کس ریٹ پہ جی؟ تو وہ 80 روپے پہ. اللہ کو جان دینی ہے. پھر وہی بات کہ سالم گل کتنے گئے, تازہ آلو 80 روپے بک رہے تھے. تو اس کا مطلب یار اور بھائی 130 سے کم ہوئے ہیں. یہ 20 روپے والی آئٹم ہے. یہ دیکھو میری بات سن, ہم کر رہے ہیں سامعین کرام, ہم اس گورنمنٹ میں جی رہے ہیں, قوم مجہول الجاہلیہ للعقل المحدود المحدود لمیٹڈ ایڈیشن. ہم اس میں جی رہے ہیں کہ کرونا کے درمیان تمام برانچ لائنوں کے اوپر انہوں نے ٹرینیں بند کر دی. ریلوے کی کیا کیا, برانچ لائنوں پہ ٹرینیں بند کر دی. جیسے لاہور سے پاک پتن جاتی تھی, اپنا پنڈی سے کوہاٹ والی, ٹھیک ہو گیا, اور کراچی سے سکران ڈالی بند کر دی. ٹھیک ہے, اب ان پوسٹ کرونا میں ان کو بحال کرنا تھا, دوبارہ چلانی تھی. وہ بحالی کے باقاعدہ فیتے کاٹ رہے ہیں, دمالیں ڈال رہی ہیں, گھنگلو توڑے جا رہے ہیں کہ ٹرین کا افتتاح کر دیا. ماما یہ کی ٹرین کا افتتاح ہے, اس میں سے 2 ایک ایسی ٹرینیں ہیں کہ جس میں خواجہ سعد رفیق صاحب نے ہماری تنقید سے تنگ آ کے ہمیں مجبوراً انوائٹ کیا تھا, اور نجم ولی خان صاحب بھی اس کے اعلیٰ افسر لگ گئے تھے. تو پھر انہوں نے ہمیں کہا کہ یاری دوستی بھی نبھا لیں تاکہ بعد میں کام آئے گی, تو ہمیں بلا لیا, انہوں نے طلب کر لیا, ہم چلے گئے. یعنی ان کے ایکچوئل افتتاح جو تھے اس میں ہم بنفس نفیس شریک ہوئے. دوبارہ افتتاح ہو گیا ہے, وہ چیک کیا تو نہیں, یہ کرونا کے درمیان جو بند کی تھی ان کو کرنا ہے. ہم ایسے دور میں جی رہے ہیں یار, تو پھر یہ بھی مان لیں. میرا دکھ وہی ہے, آئٹم 20 روپے کلو والی ہے. ہاں آپ 80 روپے پہ سجدہ شکر ادا کر رہے ہیں. 130 پہ 80 پہ آ گیا نا, اللہ خیر کرے گا 50 تک بھی آئے گا. ٹھیک ہے, اس ملک میں پیدا ہوتی ہے سب. ہاں جی, لیکن یہ بات اب 20 روپے کو جاؤ بھول. ٹھیک ہے, دیکھو جب ہم نے صحافت شروع کی تو اس وقت سبزی کی ایوریج پرائس جو ہوتی تھی, موسمی سبزی جب پنجاب کی آ جائے تو اس کی ایوریج پرائس 5 روپے ہوتی تھی. ٹھیک ہے, پھر یہ مہنگا ہوا, پھر یہ 10 روپے پہ آئی, پھر یہ 20 روپے پہ آ گئی, اور 20 روپے پہ کب آئی, 20 روپے پہ آئی, پھر 30 روپے پہ آئی. 30 روپے پہ جب کب آئی, جب میاں نواز شریف صاحب کی حکومت سے ہم نے پورے پھکڑ تولے ان کو, تبرے کیا ان کو, بند بھی ہوا, ہمارا پروگرام بھی بند کیا. ٹھیک ہے, ہم نے ان کی, اب اس دور کی یہ حقیقت ہے کہ یہاں پہ جو ڈیلی سبزیاں ہیں, روٹین کی سبزیاں ہیں, ان کی ایوریج پرائس 50 روپے پہ آ گئی.
नहीं दादाजी, इसलिए कम बता रहे 50 से कम को आप 50 से कम को आप भूल जाएं, राइट ऑफ कर दें। 50 से ऊपर रहेगी, जब तक टोकरी भी होगी ना वो सब्जी, तो 45-50 से नीचे नहीं जाएगी। मैं फर्स्ट ग्रेड की बात कर रहा हूँ, 50 से वो नीचे नहीं जाएगी, ये बात आप जहन में रख लें। उसने 50 से 100 के दरमियान रहना, और जैसे ही वो ऑफ सीजन होगी, सिंध की आएगी पंजाब में, या गिलगित बल्तिस्तान की आएगी पंजाब में इस्तेमाल होने के लिए, जब वो इस लेवल पे आएगी तो फिर वो 100 प्लस पे चली जाया करेगी। मेरा फिर भी एक बात पे यकीन है, प्रोवाइडेड के डॉलर 160 का रहे दादाजी जिसकी उम्मीद नहीं। भाड़ में जाए डॉलर, मैं और मेरा मुल्क इतना बदकिस्मत नहीं है कि यहाँ पैदा होने वाली चीज में 150 रुपये खरीद के खाऊं। दादाजी ये एरर आ रहा है, ये कहीं एरर आ रहा है। जब हम किसी आखिरी फिक्र, जी उसके बाद क्लोज, ठीक है, ये मौजू क्लोज। हाँ, इंजील मुकद्दस का ये फिक्रा है। कुछ लोग इसको कुरान से जोड़ देते हैं, नहीं, ये इंजील मुकद्दस जो है वो उनकी किताब है, उसका होली बाइबल है, होली बाइबल है, उसका नाम एहतराम से लेना चाहिए। इंजील मुकद्दस का ये फिक्रा है, और मैं कोट कर रहा हूँ कि जब हम किसी कौम से नाराज होते हैं तो हम मस्खरों को उनकी तरह उनके ऊपर हुक्मरानों के तौर पर मुसल्लत करते हैं। अल्लाह नाराज हो गया, या अल्लाह माफ कर दे दादाजी, इतनी अल्लाह ज़मीन नाराज हो हो गई। गया। आप देखें, आप मस्खरे नहीं देख रहे अपने ऊपर मुसल्लत हुए हुए, आप उनकी शक्लें देखें। आपको वो जो था ना, वो कपूर वाला गाना, कहाँ गए वो दिन, ठीक है ना, वो यार, वो उसका जो था वो क्लाउन के ऊपर वो मूवी थी उसकी, वो क्लाउन की लाइफ की ट्रेजेडी थी, अच्छा, क्लासिक्स में शुमार होती है वो, जिसका गाना है जाने कहाँ गए वो दिन, है कहते थे तेरी राह में दिल को, वो क्या है जी, जो भी है जी। तो वो जब वो मेकअप उतारता है तो उसकी शक्ल जिस तरह की निकलती है, वो जो रंग जब उतारता है उसकी शक्ल जिस तरह की निकलती है, क्या आपको अपने ऊपर मुसल्लत हुए हुए शख्सों की चेहरे उसके साथ रिजेम्बलेंस नजर नहीं आते? तो लिहाजा हाँ, अल्लाह नाराज हो गया है। अल्लाह को मनाने की फिक्र करें, क्योंकि उसने अपना अजाब आप पे मुसल्लत कर दिया। अल्लाह आपको आसानियाँ अता करे और आसानियाँ खल्क़े खुदा में तकसीम करने की तौफीक अता करे। आमीन। दादाजी बेहद शुक्रिया। नाज़रीन किराम, पॉलिटिकल इकोनॉमी के प्रोग्राम दादा पोतो शो का ये स्पेशल एपिसोड जो कि आपके फीडबैक पर मुश्तमिल था, आप देख रहे थे। मैं उम्मीद करता हूँ कि आज की ये काविश आपको पसंद आई होगी। अपने मेज़बान वसीम अहमद को दादाजी के साथ इजाज़त दीजिए। हफ्तावार तातील के बाद इंशाअल्लाह अज़ीज़ आपसे मुलाकात होगी पीर को। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।